शेर और खरगोश की कहानी। एक दफा का जिक्र है। दूर किसी जंगल में एक शेर रहा करता था। वो जंगल का बादशाह था। वो रोज किसी जानवर या परिंदे का पीछा करके उसका शिकार करके उसे अपना निवाला बनाया करता था। जंगल के सारे जानवर उससे बहुत डरते थे। हर वक्त जानवरों को अपनी जान की परवाह रहा करती थी। उन्हें लगता था कि वो जैसे ही अपने घर से बाहर निकलेंगे, शेर उनका पीछा करके उन्हें भी मार डालेगा। पूरे जंगल में एक खौफ सा छाया हुआ था। एक दिन तमाम परेशान हाल जानवर एक जगह जमा हुए और शेर के हमलों पर तबादला ख्याल करने लगे। हर किसी ने अपना अपना मसला बयान किया, हर किसी ने अपना अपना ख्याल जाहिर किया। उस इजलास में सारे जानवरों ने शेर के डर से पैदा हुए हालात का इजहार किया और इसकी एक तरकीब सोचने लगे। ऐसे में उस इजलास में से एक भेड़िया बोला कि मेरे पास एक तरकीब है। उसने सभी जानवरों को खातिब करते हुए कहा, हम सब एक एक करके शेर के पास जाएंगे और खुद को उसके सामने खाने के तौर पर पेश करेंगे। अगर हम ऐसा करेंगे तो हमें 24 घंटे शेर के हमलों से डरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। समझे दोस्तों? जंगल के बाकी सारे जानवर उसकी इस तजवीज़ से रजामंद हुए और उन्होंने कहा कि हम तुम्हारी इस बात से सहमत हैं। हमें ऐसा ही करना चाहिए। अगरचे हमें एक ना एक दिन मरना ही है तो क्यों ना बाकी की जिंदगी आराम से काटें। इस इजलास के बाद सभी जानवर शेर के पास गए और उन्होंने जाके अपना सारा मुतफ़िका फैसला शेर को बताया। ये सब सुन के शेर ने कहा कि मैं तुम्हारा बादशाह हूँ। तुम जो कहोगे मैं तुम्हारी बात इत्मीनान से सुनूंगा। और फिर शेर ने कहा कि मैं तुम सब के इस फैसले से इत्तेफाक रखता हूँ, लेकिन अगर एक भी दिन मुझे खाना ना मिला तो मैं बाहर आके तुम सब जानवरों को मार के एक साथ खा जाऊंगा। तो शेर ने ये सब कहा और मंजूरी दे दी। उस दिन के बाद से रोजाना शेर की गार में एक जानवर आया करता और शेर उसे खा जाया करता था। शेर को बिना मेहनत और भाग दौड़ के अपनी ग़िज़ा मिल रही थी और बाकी के जानवर भी सुकून से रह रहे थे। कई दिनों तक ये सिलसिला यूं ही जारी रहा। फिर एक दिन खरगोश की बारी आई। जिस दिन खरगोश ने शेर की गार में शेर का नाश्ता बन के जाना था। वो एक अक्लमंद खरगोश था जो कि शेर की गार की तरफ बढ़ रहा था। उसे ये बिल्कुल भी गवारा नहीं था कि वो शेर इस खरगोश को ऐसे ही खा जाए। खरगोश को महसूस हुआ कि शेर सब पर बहुत जुल्म कर रहा है। खैर, क्योंकि ये सब जानवरों का मुतफ़िका फैसला था तो खरगोश को भी इस पर अमल करना था। जब खरगोश शेर की गार की तरफ बढ़ रहा था तो उसने रास्ते में एक कुआं देखा, जिसे देखते ही खरगोश के जहन में एक ख्याल आया और वो खुशी खुशी इस शेर की गार की तरफ चला गया। जैसे ही वो शेर की गार में गया, शेर वहां इंतजार में था। वो बहुत गुस्से में था। शेर ने गुस्से में कहा कि मैं पहले ही दिन से बता चुका हूँ, मुझे आखिर से आने वाले पसंद नहीं। मैं यहाँ इंतजार में था और मुझे बहुत भूख लगी है। तुम अपनी शरायत को नजरअंदाज कर रहे हो। शेर की बात सुनकर खरगोश बड़े इत्मीनान और आजिज़ी के साथ बोला कि बादशाह सलामत, मैं तो वक्त पर ही अपने घर से निकला था, मगर ताखीर से आने के लिए माजरत चाहता हूँ। मुझे ताखीर क्यों हुई मैं इसकी भी वजह आपको बताऊंगा। खरगोश ने बहुत ही एहतराम के साथ ये बात कही। फिर शेर बोला कि वो जो भी हो मुझे जल्दी से बताओ। फिर खरगोश बोला कि बादशाह सलामत, जब मैं आपके पास आ रहा था मुझे रास्ते में एक और शेर मिल गया।
میں اسے دیکھ کے بہت ڈر گیا۔ میں نے اسے آپ کے بارے میں بہت اچھی باتیں بتائیں، مگر وہ آپ کو برا بھلا کہنے لگا۔ اس شیر نے آپ کی توہین کی۔ اس کی بات سن کے مجھے بہت غصہ آیا۔ میں نے اس سے کہا کہ ان کے بارے میں ایسا مت کہو، وہ ہمارے جنگل کے بادشاہ ہیں، ان کے بارے میں ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ میں نے اس سے پوچھا تو اس شیر کو غصہ آ گیا اور اس نے مجھے غصے میں مارنے کی کوشش کی۔ میں مشکل سے اپنی جان بچائی اور پھر میں نے اس سے کہا کہ اگر تم مجھے مارو گے تو میرے بادشاہ سلامت تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ میں نے اسے خبردار بھی کیا۔ اس کے جواب میں اس شیر نے کہا کہ تمہارے بادشاہ انتہائی بیوقوف ہیں، وہ بس گھر بیٹھ کے اپنا پیٹ بھرتے ہیں، کاہل سست کہیں کے۔ اس نے ایسی اور بہت بری باتیں کہیں آپ کے بارے میں، اور پھر اس نے کہا کہ اگر تمہارے بادشاہ میں ہمت ہے تو اس سے میرے سامنے آنے کا کہو، یہ میری اسے کھلی چنوتی ہے، پھر اسے پتا چلے گا کہ میں کون ہوں۔ اس کے اندر اگر ہمت ہے تو اسے کہو کہ میرے سامنے آئے اور آ کے مجھ سے مقابلہ کرے۔ خرگوش کی یہ ساری باتیں سن کر شیر کو غصہ آ گیا اور اس نے خرگوش سے کہا چلو پھر پہلے اس کے پاس چلتے ہیں، پہلے اس کی خبر لیتے ہیں، پھر بیٹھ کے آرام سے کھائیں گے۔ خرگوش نے کہا چلیے بادشاہ سلامت، میں آپ کو اس کے پاس لے چلتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ دونوں وہاں سے چلے گئے اور پھر وہ خرگوش اس شیر کو لے کر اسی کنویں کے پاس آیا جس کنویں کو دیکھ کر اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی تھی۔ وہ وہاں پہنچ کر اس خرگوش نے اس شیر سے کہا کہ بادشاہ سلامت، وہ شیر اسی کنویں کے اندر رہتا ہے، آپ ذرا قریب سے جھانک کر دیکھیے۔ شیر نے اس کنویں کے اندر جھانک کر دیکھا اور اسے اس پانی میں اپنا ہی عکس نظر آیا، جسے دیکھ کر وہ بیوقوف شیر دھاڑنے لگا۔ یہ سب دیکھ کر خرگوش نے شیر سے کہا بادشاہ سلامت، وہ دیکھیے، وہ آپ کو دیکھ کر کیسے دہاڑ رہا ہے۔ خرگوش نے شیر کو اور اکسایا اور شیر آپے سے باہر ہو گیا۔ اس شیر نے اس کنویں کے اندر ایک زبردست سی چھلانگ لگائی اور اس کنویں کے اندر ہی ڈوب گیا۔ اس کے اندر کوئی شیر نہیں تھا۔ وہ بیوقوف شیر اپنے ہی عکس کا دھوکہ کھا کر اس کنویں میں کود گیا۔ کچھ دیر میں وہ شیر اس پانی میں ڈوب گیا اور ڈوب کے مر گیا۔ خرگوش کی اس عقل مندی سے نہ صرف خرگوش کی جان بچی بلکہ تمام جنگل کے جانوروں کو بھی اس شیر کے شر سے چھٹکارا مل گیا۔ ایک دفعہ پھر دوبارہ سارے جانور مل کر اکٹھا ہوئے اور انہوں نے مل کر خوب جشن منایا۔ پورے جنگل میں پھر سے خوشی کا سما تھا، ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں تھی۔ چونکہ باقی کے سارے جانور مل کر رہتے تھے تو پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہمیں عقل مندی سے بھی کام لینا چاہیے۔ صرف جسم کا بڑا اور طاقتور ہونے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اگر ہم اپنے دماغ کا استعمال کریں اور عقل مندی سے کام لیں تو کوئی بھی مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے۔ کوئی بھی بڑا مسئلہ بڑا نہیں ہوتا، ہمیشہ عقل سے کام لینا بہتر ہوتا ہے۔ شیر اور چوہے کی کہانی۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، دور کسی جنگل میں ایک شیر رہتا تھا۔ وہ ایک درخت کے نیچے آرام کر رہا تھا۔ تبھی اس نے ایک آہٹ کی آواز سنی جو کہ اسی درخت کے اوپر ایک گھونسلے سے آ رہی تھی۔ شیر نے یہاں وہاں دیکھا اور پھر سے سو گیا۔ کچھ دیر بعد پھر آہٹ ہوئی تو پھر اس کی آنکھ کھل پڑی تو شیر بہت ہی زیادہ چڑچڑا ہو گیا۔ اس نے پھر یہاں وہاں دیکھا اور غصے میں سو گیا۔ کچھ دیر بعد جیسے ہی وہ سونے والا تھا اس کے پاس سے ایک چوہا گزرا۔ وہ پھر آہٹ کی آواز کے ساتھ شیر جاگ گیا۔ اس چڑچڑے شیر نے بہت غصے میں اس چوہے کو پکڑ لیا۔ چوہا بہت ڈر گیا اور اس نے شیر سے کہا
اے جنگل کے عظیم راجا، میں ایک ننھی سی جان ہوں، مجھے جانے دو، میں تمہیں ایک نہ ایک دن اس کا اچھا بدلہ ضرور دوں گا۔ شیر نے اس کی بات سنی اور سوچنے لگا کہ بھلا یہ چھوٹا سا چوہا مجھے کیا نفع دے سکتا ہے، مگر پھر بھی اس نے اسے نہیں مارا اور اسے جانے دیا۔ کچھ دنوں بعد جب شیر جنگل میں گھوم رہا تھا تو ایک شکاری کے جال میں پھنس گیا۔ شیر نے وہاں سے نکلنے کی بہت کوشش کی مگر وہاں سے نہیں نکل سکا۔ وہ زور زور سے دھاڑنے لگا۔ اس کی آواز سن کر وہی چوہا وہاں پر آ پہنچا۔ اس نے شیر کو جال میں پھنسا دیکھ کر اس کی مدد کرنے کا سوچا اور پھر وہ جال کے اوپر چڑھ گیا اور جال کو کترنے لگا۔ کچھ دیر میں سارا جال کتر دیا اور شیر آزاد ہو گیا۔ شیر نے پھر اس چوہے کا شکریہ ادا کیا اور پھر اس نے خیال کیا کہ واقعی میں کوئی چھوٹی چیز کسی سے کم نہیں ہوتی۔ اگر وہ شیر اس دن اس چوہے کو نہ چھوڑتا تو آج شیر بھی زندہ نہ بچ پاتا۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، کسی گاؤں کے قریب ایک نہر ہوا کرتی تھی۔ اس نہر کے دونوں طرف ہریالی، سبزہ اور گھاس پھوس تھی۔ وہاں پر اس گاؤں کی بکریاں، بھینسیں اور باقی دیگر جانور گھاس چرنے کے لیے آیا کرتے تھے۔ وہیں اس نہر کے اوپر ایک چھوٹا سا لکڑی کا پل بھی تھا جو کہ زیادہ چوڑا نہیں تھا۔ بکریاں اس کے اوپر سے چل کر کبھی ایک طرف آتی تو کبھی دوسری طرف جاتی۔ یہ سلسلہ یوں ہی کئی عرصے تک چلتا رہا۔ ایک دفعہ ایک دن کی بات ہے، اس پل کے اوپر سے ایک بکری دوسری جانب جا رہی تھی۔ چلتے چلتے اس نے دیکھا اسی پل کے اوپر سامنے سے ایک اور بکری آ رہی ہے۔ پہلی بکری نے اس بکری سے کہا، ذرا تم تھوڑا سا پیچھے ہٹ جاؤ، مجھے جانے کا راستہ دو۔ دوسری بکری بولی، نہیں، تم پیچھے ہٹو گی اور مجھے راستہ دو گی۔ اس نے پھر جواب میں کہا، میں پیچھے نہیں ہٹنے والی۔ یوں دونوں آپس میں لڑنے لگیں اور کوئی بھی پیچھے نہ ہٹی اور پھر دونوں ہی لڑتے لڑتے پانی میں جا گریں۔ تو پیارے بچوں، اس کہانی سے سبق ملتا ہے کہ ہمیں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، ہمیں اطمینان اور سکون سے کام لینا چاہیے، اپنی باری کا انتظار کرنا چاہیے اور دوسروں کے لیے کبھی کبھار پیچھے بھی ہٹ جانا چاہیے۔ اسی بات کے لیے ایک مشہور کہاوت بھی ہے، جلدی کا کام شیطان کا ہوتا ہے اور شیطان ہمیشہ برا کرتا، سوچتا اور کرواتا ہے۔ سپیرو اینڈ ٹریز۔ پرانے وقتوں کی بات ہے، کسی دریا کے قریب دو درخت ہوا کرتے تھے۔ وہیں ان دو درختوں کے قریب سے ایک دفعہ ایک چڑیا گزری۔ اس چڑیا نے ایک درخت سے پوچھا، کیا میں تمہاری ان شاخوں پر اپنا گھونسلہ بنا سکتی ہوں؟ تو اس درخت نے کہا کہ میری جڑیں کمزور ہیں اور میں آنے والی ان برساتوں میں ٹک نہیں پاؤں گا۔ پھر اس چڑیا نے اس درخت کو غصے سے کہا کہ اگر تم نے گھونسلہ بنانے کی اجازت نہیں دینی تو مت دو، مگر یوں جھوٹ موٹ کے بہانے مت بناؤ۔ کچھ دنوں بعد وہیں سے ایک اور چڑیا گزری اور اس چڑیا نے بھی یہی بات دہرائی، کیا میں تمہاری ان شاخوں پر اپنے اور اپنے بچوں کے لیے گھونسلہ بنا سکتی ہوں؟ تو اس درخت نے چڑیا کو صاف انکار کر دیا اور اجازت نہیں دیے، کہا کہ میں تمہیں اس کی اجازت نہیں دوں گا۔ پھر وہ چڑیا دوسرے درخت کے پاس گئی اور اس نے اس سے پوچھا، کیا میں اپنے اور اپنے بچوں کے لیے تمہاری ان شاخوں پر ایک گھونسلہ بنا سکتی ہوں؟ آنے والی برساتوں کے لیے رہنے کے لیے جگہ کی تلاش ہے۔
दूसरे दरख्त ने हामी भर दी और उन्हें इजाजत दे दी। फिर चिड़िया ने वहां अपना घोंसला बनाना शुरू किया। घोंसला बनकर तैयार हो जाने के कुछ ही अरसे बाद एक जोरदार तूफानी बारिश हुई। इसी बरसात में वो पहला दरख्त जिसने घोंसला बनाने से इनकार कर दिया था वो गिर गया। उस दरख्त को गिरता हुआ देख चिड़िया बोली, देख लिया खुदगर्जी और सिरफरी का अंजाम। तुमने घोंसला बनाने से इनकार कर दिया था, खुदगर्जी और सिरफरी में आ गए थे, तो तुमने देखा खुदा ने तुम्हें इसका क्या अंजाम दिया। वो दरख्त मुस्कुराते हुए बोला, मुझे मालूम था कि मेरी जड़ें कमज़ोर हैं और मैं इस बरसात में टिक नहीं पाऊंगा, तो इसीलिए मैंने तुम्हारे बच्चों की ज़िंदगी तबाह बर्बाद होने से बचा ली और तुम्हें अपने ऊपर घोंसला बनाने की इजाज़त नहीं दी। ये कहकर वो दरख्त खुशी खुशी दरिया के पानी में बहता हुआ चला गया। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी से हमें बहुत से सबक सीखने को मिलते हैं, जैसे कि किसी को जाने बगैर उसके बारे में कुछ भी कह देना बहुत गलत होता है। जैसे पहली चिड़िया ने उस दरख्त से कहा कि तुम बहाना बना रहे हो, जबकि ऐसा नहीं था। दूसरी चिड़िया ने भी उस दरख्त की दिल आज़ारी की और उस दरख्त से कहा कि तुमने गरूर किया तो तुम्हें इसका बुरा अंजाम मिला, जबकि हकीकत में दरख्त ने दोनों ही चिड़िया के साथ अच्छा सलूक किया और उन दोनों को बचाने के लिए अपने ऊपर घोंसला बनाने की इजाज़त नहीं दी। हमारी ज़िंदगी में भी ऐसी बहुत सी जगहों पर हम ऐसे ही धोखा खा जाते हैं और बहुत से अच्छे लोगों की अच्छी दोस्ती से हाथ धो बैठते हैं। तो हमें भी ये मसले पर गौर करना चाहिए कि बात इत्मीनान से सुननी चाहिए। Grapes are sour. एक दफा एक जंगल में एक लोमड़ी रहती थी। वो बहुत भूखी थी। वो खाना ढूंढने के लिए उधर उधर गई। इसने दरख्त पर अंगूरों के गुच्छों को लटकते देखा। इसका मुंह पानी से भर गया। इसने छलांग लगाई लेकिन उन्हें पकड़ने में नाकाम रही। फिर उसने बार बार छलांग लगाई लेकिन सब बेसूद गया। फिर वो ये कहकर चली गई कि अंगूर खट्टे। ये कहानी हमें अखलाकियात सिखाती है। जो चीज़ हमारे पास नहीं है इसे गलत मत कहो, इसको हासिल करने की कोशिश करो। इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल किड्स ड्रीम को सब्सक्राइब करें। Today we'll learn a story. एक दफा का जिक्र है, दूर किसी जंगल में एक लोमड़ी रहती थी। उसे बहुत भूख लगी थी। वो बहुत ज्यादा भूखी थी। वो खाने की तलाश में इधर उधर भटक रही थी। चलते चलते वो एक ऐसी जगह पहुंची जहां दरख्त पर मुर्गा बैठा था। मुर्गे को एक ख्याल आया और उसने मुर्गे से कहा, अरे मुर्गा भाई, क्या तुम्हें पता है कि आज हमारे जंगल में एक मुआहिदा हुआ है? कैसा मुआहिदा? सारे जानवरों ने मिलकर फैसला किया है कि आज से हम सब भाई भाई और दोस्त हैं और कोई किसी को भी नहीं मारेगा। अच्छा ठीक है। अरे यार, ये तो अच्छा हो के चुप हो गया है। अब तो हमने मुआहिदा कर लिया है।
चलें। मुर्गा समझ गया कि दाल में कुछ तो जरूर काला है। फिर मुर्गा ने कहा, हाँ हाँ चलते हैं, रुको तुम्हारे भाई और दोस्त आ रहे हैं, उन्हें साथ ले चलते हैं। मेरे कौन से भाई और दोस्त? अरे वही जंगली भेड़िए जो अब से तुम्हारे भाई और दोस्त हैं, यही मुआहिदा हुआ है ना? ये सुनकर लोमड़ी वहाँ से फौरन भाग गई और मुर्गा अपनी ज़ियानत की वजह से उसका शिकार होने से बच गया। लोमड़ी और कौवे की कहानी। एक दफा का जिक्र है, एक दूर जंगल में एक लोमड़ी रहती थी। वो बहुत भूखी थी। वो खाने की तलाश में इधर उधर भटक रही थी। चलते चलते वो एक ऐसी जगह पहुंची जहाँ एक दरख्त पे कौवा बैठा था। उस कौवे के मुंह में एक पनीर का टुकड़ा था। वो लोमड़ी उसको खाना चाहती थी। उसे समझ नहीं आई कि क्या करे। लोमड़ी को एक तरकीब सूझी और उसने कौवे से कहा, अरे कौवा भाई, मैंने सुना है कि आपकी आवाज बहुत सुरीली है। मुझे एक अच्छा सा गाना तो सुनाओ। अपनी तारीफ सुनकर कौवा चुप ना बैठ सका और जैसे ही उसने गाने के लिए मुंह खोला, वो पनीर का टुकड़ा नीचे गिर गया। लोमड़ी ने उसे उठाया और लेके चली गई और कौवा बस गाता ही रह गया। इस कहानी से हमें सबक मिलता है कि खुश आमद बुरी बला है। हमें अपनी झूठी तारीफ सुनकर पहले कुछ सोचना चाहिए, फिर कुछ करना चाहिए। एक बार एक कौवा था। वो बहुत प्यासा था। वो पानी की तलाश में यहाँ वहाँ उड़ रहा था। इसने घर के बाहर एक घड़ा देखा। इसमें थोड़ा सा पानी था। इसकी चूंच पानी तक नहीं पहुंच सकी। उसे एक ख्याल आया। उसने घड़े में कुछ कंकरियां गिराएं। पानी ऊपर आया और उसने पी लिया। फिर वो खुशी से उड़ गया। ये खूबसूरत कहानी हमें सिखाती है कि मेहनत से महरूम न हो, यानी इसे मत छोड़ो। कामयाबी आपकी है, अब कामयाबी हासिल कर सकते हैं। लाइक, शेयर